बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान या कोई और, आज चाइना ने पाकिस्तान में मौजूद तमाम स्टेक होल्डर्स को अपना वाज़े पैगाम दे दिया है और सबके 14 तबक रोशन हो चुके हैं। चीनी वजारत खारजा और चीन के आला तरीन ओहदेदारों के बयानात ने न सिर्फ हलचल मचा दी है, बल्कि इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत के हवाले से कुछ बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और एक जानिब तो पाकिस्तान के अंदर मौजूदा पूरा सिस्टम, पूरा निज़ाम और ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो पाकिस्तान में इंस्टॉल की गई रजीम चेंज ऑपरेशन के तहत, ये इक़्तिदार से चिमटे रहने और इमरान खान को माइनस रखने के लिए हर हद तक जाने के लिए तैयार हैं। तो वहीं दूसरी जानिब अहम तरीन ममालिक, जिनमें पाकिस्तान के दोस्त ममालिक और पाकिस्तान के खैर खा ममालिक सरे फहरिस्त हैं, वो लगातार अदम एतमाद का इजहार करते जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, जिस दिन शहबाज शरीफ ने हलफ उठाया उसके बाद उनकी कोशिश थी कि वो दो दौरे कर सकें, एक सऊदी अरब का दौरा और दूसरा चाइना का दौरा। और ये एक ट्रेडिशन भी है। फिर इन ममालिक से राब्ता किया गया, सऊदी अरब ने दौरे के लिए बुला लिया, लेकिन वहां पर जो कुछ भी हुआ उसने भी एक मैसेज दिया कि ये तो अपने मुल्क के अंदर भी मकबूल नहीं है। सऊदी अरब ने इस इम्पोर्टेड हुकूमत को कोई पैकेज देने से इनकार कर दिया, अगरचे ये परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की गई कि अरबों के साथ हमारी बड़ी अच्छी टर्म्स हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। इसके बाद इन्हें वहां से मिला कुछ नहीं। फिर यूएई के दौरे के दौरान भी इन्हें प्रोटोकॉल तक नहीं मिला, पैसे तो दूर की बात है। तुर्की ने इन्हें खाली हाथ भेजा। चाइना से मिन्नत तरले किए जाते रहे, चाइना को कहा जाता रहा कि शहबाज शरीफ का दौरा करवा लें। चाइना ने कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया। इसके बाद हमारी तरफ से ये तक कहा गया कि आप किसी कॉन्फ्रेंस पर बुला लें, किसी समिट पर बुला लें, इसकी साइड लाइन पर शी जिनपिंग से मुलाकात हो जाएगी। इस पर भी चाइना राजी नहीं हुआ। फिर इसी दौरान चाइना हमारी मिलिट्री लीडरशिप से राब्ते में रहा, सऊदी अरब भी हमारी मिलिट्री लीडरशिप से राब्ते में रहा, क्योंकि वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात खराब नहीं करना चाहते थे। लेकिन इम्पोर्टेड हुकूमत जो कि मकबूल भी नहीं है, जिसके पास मैंडेट भी नहीं है, और इमरान खान ने इस बात की तस्दीक भी एक इंटरव्यू में की थी कि शाह महमूद कुरैशी को तुर्की और चाइना की तरफ से दौरे की दावत बगैर कोई ओहदा रखे इसलिए दी जा रही है क्योंकि उनकी एम्बेसियां यहां से ग्राउंड रियलिटी की रिपोर्ट भेजती हैं। हर एम्बेसी अपने मुल्क को बताती है कि वहां पर अवाम के अंदर क्या जज्बात पाए जाते हैं। और फिर चाइना से जो $2 अरब के कर्ज का रोल ओवर था, वो भी जनरल कमर जावेद बाजवा ने कॉल करके करवाया। IMF से भी बात उन्हें करनी पड़ती है। इसके बाद सऊदी अरब और यूएई को भी जनरल बाजवा ने कॉल की, जिसके बाद उन्होंने सपोर्ट का कहा, फिर कुछ सरमायाकारी की बात हुई। लेकिन इस सब सूरत हाल में दो ममालिक ऐसे हैं जो रजीम चेंज ऑपरेशन की वजह से पहले दिन से लेकर आज के दिन तक बड़े परेशान नजर आ रहे हैं। एक है रशिया, और रशियन मीडिया ने जिस तरह से इमरान खान की कवरेज की, और रशिया के सरकारी मीडिया रशिया टुडे ने इमरान खान के हवाले से कहा कि ये अनडिफीटेबल है, अनस्टॉपेबल है। दूसरा है चाइना। अब अगर चाइना को देखा जाए तो चाइना जब से तख्लीक हुआ है, जब से चाइना का क़याम हुआ है, वो अदम मुदाखलत के उसूल पर सख्ती से अमल पैरा है। वो किसी मुल्क के मामलात के अंदर मुदाखलत नहीं करता। वो किसी मुल्क के अंदर अपने पपिट्स इंस्टॉल करने पर यकीन नहीं करता। वो किसी मुल्क के अंदर फौजें उतारने पर यकीन नहीं रखता। वो मुल्कों में जाकर मुल्क मिलकर काम करने, ट्रेड करने, मिलकर तरक्की करने, यानी विन विन सिचुएशन फॉर ऑल के उसूल पर अमल पैरा है। और मुदाखलत चाइना की फॉरेन पॉलिसी में बिल्कुल नहीं है। लेकिन ये बात निहायत तवज्जो तलब है कि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद किस तरह चाइना ने पाकिस्तानी सियासत के हवाले से इशारे दिए हैं जो इस बात के गम्माज हैं कि चाइना कितना परेशान है। चाइना खुद मुदाखलत नहीं करता, लेकिन अपने दोस्त ममालिक में वेस्ट की मुदाखलत पर बोलता रहा। अभी रिसेंटली चीनी वजीर खारजा की स्टेटमेंट देख लें, ऐसा लग रहा था कि सीधा वो हमसे मुखातिब हैं कि जी एशिया के अंदर, साउथ एशिया और जो हमारे ममालिक हैं वो वेस्ट के इन्फ्लुएंस में हैं, वो आलमी ताकतों के इन्फ्लुएंस में ना रहें, वो अपने काम करें, वो अपने मामलात को ठीक तरीके से लेकर चलें।
اور یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جنہوں نے گراؤنڈز بنائی ہیں، جنہوں نے بیک ٹو بیک پرسیپشن بنائی ہے کہ چین پریشان ہے اس رجیم سے۔ اگرچہ یہ الزام لگاتے رہے کہ عمران خان نے سی پیک کا بیڑا غرق کر دیا، مولانا فضل الرحمان نے یہاں تک کہا کہ مشرق وسطی کے کچھ ممالک سے خان کو پیسے دیے گئے سی پیک کو رول اوور کرنے کے لیے۔ اگرچہ خان صاحب کو آفر کی گئی لیکن خان صاحب نے قبول نہیں کی، فنڈنگ کا کہا گیا پاکستان تحریک انصاف کو۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہوتی رہی ہیں، یہ سب کو نظر آتی رہی ہیں، لیکن اب ایسا لگ رہا ہے کہ چائنا آفیشلی بھی اظہار کر رہا ہے۔ دیکھیں، چائنا کے اپنے عہدیداران بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور چائنا کے جتنے عہدیداران ہیں جو ان کی فارن منسٹری سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے جو کونسل جنرل ہیں، وہ مختلف قسم کے اقدامات کر رہے ہیں۔ جو پاکستان کے اندر ان کے سفارت خانے موجود ہیں، وہ ایک طرح کی اب انڈائریکٹ نہیں بلکہ ڈائریکٹ سٹیٹمنٹس دینے پر اتر آئے ہیں۔ اب مولانا طارق جمیل کو دیکھیے، وہ پاکستان کا ایک ایسا اثاثہ ہے جنہوں نے ہمیشہ امن اور محبت کی بات کی ہے، جنہوں نے دین اسلام کی بات کی ہے، اور اس سب کے اندر مولانا کو بہت سے شر پسند عناصر ہدف تنقید بھی بناتے رہے، عجیب و غریب چیزیں اس سے پہلے بھی آتی رہیں۔ مولانا طارق جمیل نے کل ایک انٹرویو بھی دیا، اور اس انٹرویو کے اندر اس بیان کے اندر ڈائریکٹ انہوں نے یہ بات کہی کہ ہم تبلیغی جماعت والے سیاست میں نہیں آتے، ہم سیاست پر بات نہیں کرتے، لیکن میں ایک پاکستانی شہری ہوں، میں ایک دین کا طالب علم ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ یہ ضمیروں کی منڈی لگی، یہ خرید و فروخت ہوئی، یہ حکومت قائم کی گئی، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پے رول صحافی اور جو طبقہ ملامتیہ ہے پاکستان کے اندر، جو لوگ ایکسپوز ہو چکے ہیں، وہ ان پر چڑھ دوڑے، تنقید کا نشانہ بنانا شروع ہو گئے، مگر ان کا یہ بیان ایک چارج شیٹ ہے۔ دوسری جانب ایسا لگ رہا ہے کہ چائنا کے جو عہدیداران پیغام دے رہے ہیں، اب ان کی طرف سے ایک تصویر ہے جس میں جب عمران خان وزیر اعظم تھے اور وزیر اعظم آفس کے اندر مولانا طارق جمیل ان سے ملنے گئے اور انہیں گلے سے لگا رہے ہیں، اور دونوں کے چہروں پر بڑی خوشی ہے۔ تو چائنا کے جو کونسل جنرل کراچی میں ہیں اور جو پورا سندھ اور بلوچستان دیکھتے ہیں، تو اس کونسل جنرل نے اپنی آفیشیل ویب سائٹ ٹویٹر اکاؤنٹ پر یہ تصویر لگائی۔ اس کے ساتھ کچھ لکھا نہیں، لیکن یہ تصویر سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ عمران خان سے محبت اور مولانا طارق جمیل کی جو بات ہے وہ کس قدر صحیح اور کس قدر درست ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ان کے کونسل جنرل ہیں نیو یارک سٹی میں، جو ان کے عہدیداران ہیں، ان میں سے بھی ایک نے تصویر لگائی ہے۔ اس پر کچھ لوگ پروپیگنڈا بھی کر رہے ہیں کہ اس تصویر پر جوکر کیوں لکھا ہوا ہے۔ وہ دراصل انہوں نے کریڈٹ دیا ہے اس اکاؤنٹ کو جس نے یہ تصویر پہلے پوسٹ کی، تو اس اکاؤنٹ کا نام سوشل میڈیا پر جوکر ہے۔ لیکن اس وقت لگاتار اب یہ بات ہو رہی ہے اور بیک ٹو بیک چائنا تک یہ بات چلی گئی ہے، اور چائنا نے ایسا لگ رہا ہے کہ اپنا فیصلہ سنا دیا ہے کپتان کے حق میں اور امپورٹڈ حکومت کے خلاف۔ اور یہ ایک بڑا واضح انڈیکیٹر ہے کہ اس نظام سے، اس رجیم سے پاکستان کے دوست ممالک نالاں ہیں، اور وہ اس نہج پر پہنچے ہیں کہ انہیں اشارے دینے پڑے، پھر انہیں ڈائریکٹ بات کرنا پڑی، اور یہ ملک کے فیصلہ سازوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔